देखा है कि कई गैंग्स पकड़े गए हैं, कई ग्रुप्स पकड़े गए हैं, कई जो है वो तालिबान कमांडर्स पकड़े गए हैं। आशूरे के ब्लास्ट के 2 दिन के बाद जो है वो आपने देखा बल्दिया टाउन में इतना बड़ा वाकया हुआ कि जो लोग अपनी मौत आप मरे वहां पर, और 6 टेररिस्ट जो है वो उन्होंने वो ब्लो कर गए अपने आप को, उन्होंने वो गलती से उन्होंने उड़ा लिया। यहाँ पर बड़ी भारी तादाद में जो है वो असला, बारूद, सुसाइड जैकेट्स, ग्रेनेड्स वगैरह सारे बरामद हुए। तो इसकी प्रेजेंस को तो मैं समझता हूँ कि आपको अगर कोई झुटलाता है या कोई इसको जो है वो एथनिक कलर देगा या कोई इसको पॉलिटिकल कलर देगा, तो मैं समझता हूँ कि वो इस मुल्क से गद्दारी करेगा, इस जुर्म में फिर वो बराबर का शरीक होगा। तो उसमें तो डेफिनेटली हमें कोई दो राय नहीं है कि यहाँ पर, और हम यही तो कहते हैं कि पर कराची जो कि रेवेन्यू इंजन है पाकिस्तान का, कराची जो कि बैकबोन है पाकिस्तान की इकोनॉमी की, हम सब लोगों को ये समझ लेना चाहिए कि हमारा जो पोटेंशियल है हमारे शहर का, हमारे शहर की जो अहमियत है, ये अहमियत ही हमारे लिए एक थ्रेट बन गई है, और हमें इससे एज अ थ्रेट, इस अहमियत को एज अ थ्रेट लेना चाहिए। इसलिए कि दुश्मन जो है इस मुल्क का, इस मुल्क की इकोनॉमी का, इस मुल्क के पीस का और इंसानों का जो दुश्मन है, उसे पता है कि वो इस मुल्क में उसी वक्त अपने पैर जमा सकते हैं जब तक वो कराची को डिस्टेबलाइज नहीं करें, जब तक वो कराची की बैकबोन को ना तोड़ें। तो ये हम तो कहते चले आ रहे हैं, और हमने 2 सालों से अल्ताफ भाई ये बात कहते चले आ रहे हैं, लेकिन अफसोस है कि जिस तरह से उसको सीरियस लेना चाहिए था, मैं समझता हूँ कि उसको उस तरह से सीरियस नहीं ले गया। मुस्तफ़ा कमाल साहब, बहुत शुक्रिया हमारे से बात करने का, बहुत शुक्रिया आपका। ख़ातिन हज़रत, मुस्तफ़ा कमाल साहब हमारे साथ बैठ के बात कर रहे थे, और ये बात दोबारा हम आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहते हैं कि अल्ताफ़ हुसैन साहब मुस्तकिल 2 साल से ये कह रहे थे कि तालिबानाइजेशन कराची में हो रहा है, लोग आ रहे हैं, और अब भी जबकि ये गुफ्तगू आपसे की जा रही है, ये लोग यहाँ छुपे हुए हैं। तो चुनांचे सवाल ये उठता है कि हमारे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी, मैं उनसे दरख्वास्त करूँगा कि खुदा के लिए पाकिस्तानी बने और मुसलमान बनने की कोशिश करें, और उन लोगों को सख्त तादीब करें, उन लोगों को कानून के सामने पेश करें कि जो ये हरकतें कर रहे हैं, ये किराए के एजेंट हैं, ये गैर मुल्की लोगों से पैसे लेते हैं, पैसा लेने के बाद ये कि इस किस्म के तशद्दुद आमेज़ हरकतें करते हैं, जिससे न सिर्फ पाकिस्तान की बदनामी होती है, इस्लाम बदनाम होता है, और पूरा मुल्क जो है वो अदम इस्तेहकाम से दो चार होता है। हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, थोड़ा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। सब कह दो। नाज़रीन, वक्त के बाद दोबारा हम खैरमक़दम करते हैं अपने प्रोग्राम में। बात असल ये हो रही थी कि कराची में क़यामत टूटी, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चहलम में जो अपनी अक़ीदत से और दुआएं मांगने जाते थे, उनमें से तकरीबन 25 अफराद जो हैं वो हलाक हो चुके हैं, शहीद हो चुके हैं। कितना अफसोस का मुकाम है। हम लोग मज़म्मती बयान देने के बाद ये कैसे लगता है कि मामला जो है रफ़ा दफ़ा हो गया, ऐसी सूरत हाल नहीं है। मैं समझता हूँ कि अब वक्त आ गया है कि हुकूमत वक्त को और जो वज़ीर दाखिला हैं, चाहे वो सूबाई हों चाहे वो मरकज़ी हों, उनकी अब ये ज़िम्मेदारी होती है कि ऐसे लोगों को जो कि ये गंदा किरदार अदा कर रहे हैं और जो एक कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से इन तमाम वाक़यात को एथनिक कलर दें, उनकी तादीब बहुत ज़रूरी है, वरना पाकिस्तान को बहुत नुकसान पहुँच सकता है। क्योंकि सही कहा था मुस्तफ़ा कमाल ने कि कराची पाकिस्तान की शहर है, ये रेवेन्यू जनरेट करता है, यहाँ पर बेपनाह रोज़गार के ज़राए निकलते हैं, ये मिनी पाकिस्तान है। और अगर मिनी पाकिस्तान को जो है इतना ज़्यादा अदम इस्तेहकाम से दो चार किया गया तो सूरत हाल बड़ी ख़राब हो सकती है। वक्फ़े से जाने से पहले जनाब अयूब महर बता रहे थे। अयूब महर, आप क्या कर रहे थे, क्योंकि आप तो ख़ुद माहिर माशियात भी हैं और आपने बहुत काम किया सोशल वेलफेयर में, क्या देखते हैं? आगा साहब देखें, 2 चीज़ें हैं। एक तो ये कि इस तरह के सफ़ाकाना वाक़यात के पीछे, सानहात के पीछे कौन लोग हैं, कौन ये कर रहे हैं और कौन इनसे ये वाक़यात करवा रहे हैं इस तरह की हरकतें। और दूसरा ये कि उनके मकासद क्या हैं, वो क्या अचीव करना चाहते हैं। मुस्तफ़ा कमाल साहब ने भी यही कहा कि वो किसने किए हैं, ये तो इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज़ का काम है, ठीक है, लेकिन एटलीस्ट एक बात पर सब लोग एग्री करते हैं कि इनके जो अग़राज़ व मकासद हैं वो बहरहाल पाकिस्तान को कमज़ोर करना है, इस पर कोई दो राय नहीं हो सकती। टेररिज्म जो है, और चाहते हैं कि वायलेंस भी हो जाए, एथनिक वायलेंस हो जाए, एथनिक कलर दे दें आप, कि भाई देखिए एथनिक कलर है, हम लोग मासूम हैं, ऐसा कभी एथनिक कभी सेक्टेरियन। देखिए अब बहुत दफ़ा ऐसा हुआ कराची में कि सेक्टेरियन वाक़यात 80s में होते रहे, एथनिक की एक सीरीज़ शुरू हो गई, एथनिक किलिंग थी। लेकिन देखिए मिड 80s में आपको याद होगा कि वो जो 3 धमाके हुए थे, बहुत सफ़ाकाना अमल था, उस वक्त तो कोई एथनिक क्राइसिस नहीं था, कोई सेक्टेरियन क्राइसिस नहीं था, और अफगानिस्तान की खास शामिल थी उसके अंदर, उसमें खास शामिल थी कि
دیکھیں اکنامکس آف ٹیررزم کی بیس پہ جو تھیوری ہے اس میں دیکھیں وار اگر ہوتی ہے نا، وار تو وار کنسیکوینسز ہوتی ہے بہت ساری، کوئی اگر پرابلم ہو تو اس کا کنسیکوینس وار ہوتی ہے، لیکن وار اکانومی کو اتنا بڑا ڈیمیج نہیں کرتی جتنا ٹیررزم ڈیمیج کرتی ہے. صحیح کہہ رہے ہیں. ہسٹری میں ہمارے پاس ایگزامپلز ہیں، آپ جاپان ہے، یونائٹڈ کنگڈم ہے، جرمنی ہے، امریکہ میں شکاگو تھا، جہاں یہ وہ وار والی کنٹریز ہیں جنہوں نے بدترین وارز ہوئی ہیں، سیکنڈ ورلڈ وار، فرسٹ ورلڈ وار، لیکن آج یہ انڈسٹریلائز کنٹریز ہیں، یہ ڈیولپ کنٹریز ہیں. لیکن ٹیررزم کی جو بدترین ایگزامپل ہیں وہ کمبوڈیا ہے، وہ ویتنام ہے، وہ سینٹرل افریقن کنٹریز ہیں، وہ کبھی پنپ نہیں پائیں جہاں ٹیررزم پہ کنٹرول نہیں کیا گیا. اور یہ ٹیررزم اس وقت ہتھیار بن چکا ہے کہ ساؤتھ ایشیا میں بن گیا ہے، ہندوستان میں محفوظ نہیں ہے. اچھا رانا شاہی بتائیے کہ کیا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ سیکورٹی لیپس نہیں ہے؟ جی میں سمجھتی ہوں کہ ان واقعات کا کنٹینیوسلی دیکھیں ریپیٹیشن ہونا ڈیفینیٹلی یہ انڈیکیٹ یہی کرتا ہے کہ سیکیورٹی لیپس تو ڈیفینیٹلی اپنی جگہ موجود ہے، سامنے نظر آ رہا ہے نا، سامنے نظر آ رہا ہے. اس سے تو آپ دیکھیں بری الزمہ بالکل نہیں ہو سکتے. جو ایجنسیاں ہیں، جو لا انفورسنگ ادارے ہیں، جو ہمارے مطلب جن کی یہ ذمہ داری ہے، جن کا بھی مصطفیٰ کمال صاحب نے بھی مینشن کیا، لیکن یہ ہے کہ وہ اپنی ذمہ داری کو میں نہیں سمجھتی کہ اس طرح بخوبی نبھا رہے ہیں. اب ان کا یہ کہہ دینا کہ جی اتنا بڑا شہر ہے یا اتنا بڑا ملک ہے اور اس میں ہر ایک کو ہم سیکیورٹی پرووائڈ نہیں کر سکتے، میرا خیال ہے کہ یہ ایک بہت نگاہیں چرانے والی بات ہے. یہ تو اچھا کہا، لیکن رانا شاہ کیا ایسا جملہ کہہ کہ ہم سب کو سیکورٹی، یہ حوصلہ افزائی نہیں کر رہے ہیں ان دہشت گردوں کی؟ بالکل بالکل. میرا خیال ہے اس سے یہ ایک ان کو یہ میسج گیا ہے، ایک طرح سے ان کو یہ ایک امیج اس طرح کا کریٹ کیا گیا ہے کہ ہم مطلب سیکورٹی فیلئر ہو رہا ہے اور ہم جو ہے وہ اس قابل نہیں ہے کہ ہم اپنے شہریوں کو جو ہے وہ ان کو پروٹیکٹ کر سکیں یا ان کا دفاع کر سکیں، جو کہ ان کی ذمہ داری ہے. یہ بالکل بھی بری ذمہ نہیں ہو سکتے، یہ ہر حال میں ان کی ذمہ داری ہے. یہ جس پوسٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، جو بھی ان کے پاس ریسورسز ہیں، جو بھی ان کے پاس طاقت ہے، ہر اس ملک کا ہر شہری جو ہے وہ ان کی ذمہ داری ہے. اور جہاں بھی کوئی اگر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن خراب ہوتی ہے یا کوئی معصوم لوگ، جیسے کہ آج کا اتنا واقعہ ہوا جیسے قیامت ٹوٹی ہے، 25 لوگوں کا دیکھیں شہید ہو جانا اور 100 کا زخمی ہونا. اور آپ کیا سمجھتی ہیں یہ جو 100 لوگ زخمی ہوئے ہیں، یہ تو ابھی ہمیں صرف ایک فگر لگ رہا ہے، لیکن آپ یقین کریں آگے جا کے کیا ہوگا کہ خدا نہ خواستہ ان 100 میں سے کچھ لوگ مزید شہید ہو سکتے ہیں اور پھر یہ کچھ لوگ ڈسیبلڈ بھی ہوں گے، کیونکہ یہ بیک ٹو نارمل لائف آنا، ان کے ظاہر ہے ان کے علاج معالجے پہ کہا جا رہا ہے کہ بہت اچھی طرح ان کو سپورٹ کیا جائے گا، ان کا علاج لیکن ان کو دوبارہ معاشرے کا ایک فعال کریکٹر بنانا، ایک کردار بنانا، ان کی اپنی فیملیز کو جن کو یہ سپورٹ کرتے ہیں ان کو دوبارہ اس پوزیشن پہ لانا، میں سمجھتی ہوں یہ بہت مشکل کام ہوتا ہے. کیونکہ آپ اس 100 فگر کو بھی ضرور ذہن میں رکھیں، کیونکہ عموماً ہوتا یہ ہے کہ صرف وہ لوگوں کا ذکر کیا جاتا ہے جو شہید ہو جاتے ہیں، لیکن جو لوگ زخمی ہوتے ہیں اور جو لوگ اس طرح کے واقعات میں بیڈ ریڈن ہو جاتے ہیں، ایک بعض دفعہ لوگ پیرالائز ہو کے مستقل اپنی ساری عمر کے لیے جو ہے وہ بیڈ پہ آ جاتے ہیں. تو آپ ان کی فیملیز کا سوچیں، ان کے خاندانوں کا سوچیں، ان کے جو گھروں میں بیٹھی ہوئی عورتیں ہیں یا جو ان کے گھروں میں بیٹھے ہوئے وہ معصوم بچے ہیں جن کو وہ سپورٹ کر رہے تھے. آپ سوچیں اگر اس کے دور رس نتائج کہاں تک ہوتے ہیں، تو یہ سب کی ذمہ داری کس پہ آتی ہے؟ ظاہر ہے یہ ہمارے ان اداروں پر آتی ہے جو اس کے بالکل. یہ بتائیے کہ جب یہ عاشور کے جلوس میں جب یہ واقعہ ہوا تو 25,000 شہید ہوئے ہے نا، 80 زخمی ہوئے، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ اربوں روپے کی پراپرٹی تھی جو وہ خاکستر ہو گئی جل کے. سوال یہ اٹھتا ہے کہ اس کے بارے میں بھی عوام کو بڑا گمراہ کیا گیا، مطلب جو تحقیقات ہو رہی ہیں، کبھی اور بیان آیا، رحمان ملک نے کوئی اور بیان دیا، صوبائی حکومت نے کچھ اور بیان دیا. آپ مجھے بتائیے کہ اب جب یہ واقعہ ہو گیا تو کیا میں سمجھتا ہوں کہ ان میں سے بہت سے لوگوں کو ریزائن نہیں کر دینا چاہیے؟ آغا صاحب میں تھوڑا آپ کی بات کی طرف آنے سے پہلے ایک بات اور عرض کروں گا. مجھے ایک مصطفیٰ زیدی کا ایک شعر یاد آتا ہے، میں کس کے ہاتھ میں اپنا لہو تلاش کروں، سارے شہر نے پہن رکھے ہندوستان. گزارش یہ ہے کہ یہ موت اور خون کا جو کھیل ہے کراچی کے ساتھ، یہ ایک عرصے سے ہو رہا ہے، آج نہیں ہے. آج کا واقعہ ایک ریمائنڈر ہے، اور اس کی ایک اچھی بات کیا ہوئی ہے کہ اس کا جو مقصد ہے کہ اس شہر کو ایک دفعہ پھر آگ اور خون کی ہولی میں دھونک دیا جائے تاکہ یہ ملک کے لیے بربادی کا جو سامان ہے وہ پیدا ہو جائے. ایک بات تو سمجھ لیجیے آغا صاحب، میں کسی نے مجھے ایک ویڈیو بھیجی جس میں امریکن جو پائنیئرز تھے، گاڈ فادرز تھے، انہوں نے امریکن کانسٹیٹیوشن کے اوپر حلف اٹھایا. اور حلف کیا تھا؟ حلف یہ تھا کہ یہ ریویلیشن ہے گاڈ کی طرف سے اور ہم اس کو پروٹیکٹ کریں گے اسی طرح سے جس طرح سے گاڈ کی ریویلیشن کو، وحی کو
پروٹیکٹ کیا جاتا ہے.